अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्दुल गफार। नाजरीन, जो ताज़ा तरीन गुज़श्ता 24 घंटे में यानी कि आज नवाज शरीफ मुल्क की यानी अहम शख्सियत और उसके अलावा मुल्क की दूसरी अहम शख्सियत जस्टिस काजी फाइज ईसा दोनों जो है मुल्क से रवाना होकर अमेरिका पहुंच चुके हैं। ये तो थी यानी कि मुल्क से जो बाहर गए हैं दो शख्सियात, उनकी बात। अब आ जाइए पाकिस्तान के अंदर, तो जस्टिस काजी फाइज ईसा के फौरन बाद जनाब जस्टिस याह्या आफरीदी उन्होंने हलफ उठाया। हलफ उठाने के फौरन बाद जो उन्होंने काम किया वो था प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी। उसको उन्होंने रिव्यू यानी कि उनको दोबारा ऑर्गेनाइज किया और उनमें नए मोस्ट यानी कि जो सीनियर जजेस हैं वो शामिल किए, उनको दुरुस्त करने की कोशिश की, तो उन्होंने शामिल किया और ये उनका पहला इकदाम। और दूसरा जो फौरी इकदाम था, उन्होंने फुल कोर्ट जो जजेस का बेंच है वो भी तलब कर लिया। वो अभी पीर के दिन क्या होता है उस फुल कोर्ट में, वो आइंदा पीर के दिन पता चल जाएगा। तो आज जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड करा रहा हूं तो ये इतवार का दिन है, ठीक है जी। तो अब ये तो थी अहम डेवलपमेंट, ये जो चीफ जस्टिस है उनकी। और ये नजर आ रहा है जो चीफ जस्टिस है उनको साबका अदवार में जो कुछ हुआ, जो कानून के साथ यानी चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने किया, और जो यानी कि जिनको हमेशा याद रखा जाएगा कि कानून के लिए और अदलिया की जो यानी तारीख है उसमें हमेशा बुरे अल्फाज से याद रखा जाएगा। तो वो मेरा ख्याल है कि ये जस्टिस जो याह्या आफरीदी हैं उन्हें एहसास है, वो शायद ये आने वाले दिनों में अदलिया की जो तशख़्ख़ुस है उनको बेहतर करने की कोशिश करें। तो लगता यूं है, ये अभी आइंदा चंद रोज में पता चल जाएगा। 24 घंटे में जो उन्होंने कार्रवाइयां की हैं वो यानी पता चल गई हैं और बेहतरी की तरफ यानी अदलिया गामजन हो रही है। तो उसके बाद जो है वो एक ये भी वाकया हुआ कि कैदी वैन वाला, कि वो कैदी लेके जा रहे थे तो वो उन पर 20 अफराद यानी कि तरनोल के जो SHO है उनके ऊपर इल्जाम आयद हुआ है कि उन्होंने वैन के शीशे तोड़कर और ये सारा वाकया बनाया है। मगर यानी ये वाकया ब्रेकिंग न्यूज में बताया जा रहा है कि 20 अफराद ने कैदी वैन पर हमला कर दिया और वो कैदी छुड़ा कर ले जा रहे थे। और फिर क्या हुआ कि 2-3 बंदे गिरफ्तार कर लिए हैं, बाकी वो फरार हो गए और बाकी सारे कैदियों को सेफ यानी कि पकड़ लिया गया। अब ये वाकये में बहुत सारे सवालात उठते हैं, मगर सिर्फ एक सवाल ये किया जाए कि जब वो 20 बंदे फरार हुए हैं, जो 20 बंदे थे उनमें 3-4 आपने 2-3 बता रहे हैं गिरफ्तार किए, बाकी 17 फरार होते हुए वो किसी को साथ नहीं ले गए। 17 जो है वो फरार हो गए, किसी को साथ नहीं ले गए, बाकी ये 3 खड़े रहे कि आके पुलिस इनको पकड़ ले। तो ये ना फिर वो 17 में से कोई जख्मी हुए, ना इधर से कोई जख्मी हुआ, तो ये 3 पकड़ लिए और बाहिफाजत वो सारे कैदी भी इन्होंने पकड़ लिए। ये हालात हैं और ब्रेकिंग न्यूज चलाई जा रही है। तो मुझे बताएं, जिस मुल्क में और कैपिटल में ये हो कि 20 बंदे हमला कर दे कैदी छुड़वाने के लिए, तो फिर उस मुल्क में सरमायाकार किस तरह आएंगे। तो ये हालात पैदा किए जा रहे हैं। उधर से अभी वजीर आला एक यानी सूबे का वजीर आला अदम एतमाद अपनी हुकूमत पे वो कर रहा है कि ये सारा ड्रामा है, हमारे जो बंदे थे उनकी जमानतें हुई थी, उनको रिहा करना था, तो वो रिहा करने की बजाय उनको जेल पहुंचाना था, फिर उनकी रोक करानी थी, वो आजाद हो जाते। उन पर एक नया केस बनाने के लिए इतना बड़ा ड्रामा रचाया गया है। ये मौकफ है PTI का और वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर, उन्होंने ये सारा मौकफ। अब ये क्या पीर के दिन सारा पता चलेगा क्या हालात हैं, क्या हकायक सामने आते हैं, ये सूरत हाल है।
ادھر علیمہ خان اور عظما خان ان کی ضمانتیں ہو گئی ہیں، وہ پہنچ چکی ہیں اپنے گھر۔ اور جس طرح آپ کو معلوم ہے کہ بشرا بی بی بھی خیبر پختونخوا میں یعنی کہ ضمانت کے بعد وہاں رہائش پذیر ہے۔ اب آنے والے دنوں میں یہ پتہ چلے گا کہ جو اپنا عمران خان کی جو بہنیں عظما خان، علیمہ خان، اور علیمہ خان کیا کردار سیاست میں ادا کرتی ہیں، اور اس کے بعد بشرا بی بی کیا کردار ادا کرتی ہے۔ زیادہ تر تو امکان ہے کہ وہ بشرا بی بی جس طرح پہلے تھی اسی طرح ہی وہ رہیں گی، مگر زیادہ لوگوں کی خبریں یہ آ رہی ہیں کہ وہ ابھی آگے کردار ادا کریں گی سیاست میں، یعنی یہ مختلف طرف سے، اور زیادہ تر امکان یہ ہے کہ جو قیادت ہے، جو لیڈران مقرر ہیں وہی فیصلے کریں گے۔ جو اپنا بشرا بی بی ہیں وہ صلاح مشورہ پیچھے کچھ دے سکتی ہیں، سامنے آ کر وہ کچھ نہیں کریں گے، زیادہ امکان یہی ہے۔ تو یہ یعنی کہ سیاسی صورتحال پی ٹی آئی کی ہے۔ اور اس کے علاوہ جو ہے ایران پر جو گزشتہ روز حملہ ہوا ہے، یعنی ایئر اسٹرائک کیا گیا ہے کاشان اور شیراز جو شہر ہیں ان پر جو ان کا ہوا ہے، تو وہاں کوئی اتنا بڑا کوئی نقصان نہیں ہوا، مگر یہ ہے کہ کچھ لوگ جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ امریکہ کی جو ہے اسی کی سربراہی اور اسی کے وجہ سے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے، وہ تو ظاہر بات ہے، مگر یہ ہے کہ اس میں امریکہ نے اسٹریٹجی یہ تیار کی کہ انہوں نے کہا تاکہ ہم اس میں شامل نہیں ہیں، مگر انہوں نے سختی سے اسرائیل کو یہ منع کیا تھا کہ آپ نے آئل کی، تیل کی جو تنصیبات ہیں ان پر حملہ نہیں کرنا، اور اس کے بعد ایٹمی تنصیبات پہ بھی حملہ نہیں کرنا، یہ انہوں نے پہلے ہی یعنی امریکہ نے بتا دیا تھا، اور انہوں نے کہا تھا کہ یہ فوجی تنصیبات، فوج جہاں ہے، چھونیاں، ان پر حملہ ہو سکتا ہے۔ تو یہ جو حملہ ہوا ہے اس کا ایران کیا رد عمل ظاہر کرتا ہے، مگر امریکہ کا کہنا یہ ہے کہ بہتر یہ ہے کہ امریکہ نے کہا ہے کہ وہ جو ہے ایران حملہ نہ کوئی کرے، نہ ریئیکٹ کرے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ ایران کیا کرتا ہے، مگر کوئی اتنا بڑے پیمانے پہ کوئی نقصان نہیں ہوا، مگر یہ بھی شکوک و شبہات ہیں کہ وہ جو یہ اسرائیل نے حملہ کیا ہے تو وہ جو جہاز ہیں وہ ری فیول ہونے کے علاوہ کس طرح پہنچ سکتے ہیں، تو اس کو بھی رد نہیں کیا جا سکتا کہ وہ کس طرح یہاں پہنچے ہیں، کیونکہ وہ اتنا لمبا سفر طے کر کے یہاں پہنچ نہیں سکتے۔ تو یہ آنے والے دنوں میں ساری چیزیں ظاہر ہو جائیں گی کہ ایران کی کیا اسٹریٹجی ہے، اور یہ کون کون اس میں ساتھ دینے میں، حملے میں کون کون ملوث تھا۔ تو یہ تھی تازہ ترین اپڈیٹ، اور اجازت دیجیے اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے اور پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور ہمارے سرحدوں پر جو جوان تعینات ہے اللہ تعالیٰ ان کو شاد و آباد رکھے، کیونکہ جب ہم سو رہے ہوتے ہیں وہ جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔